बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उज़िन लिल्लज़ीन युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाह अला नस्रिहिम लक़दीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत इमाम बुखारी साहब रहमतुल्लाह अलैह चिकल बुखारी जिल्द सानी शुरू कई न बुखारी जिल्द सानी हज़रत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह द किताबुल मगाज़ी न शुरू कई। किताबुल मगाज़ी की द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुम्र ग़ज़वात व हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुम्र पेरे बांदी मैदानी कारसाज ततले दे सुम्र पेरे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा ले गली दी अगर टोल हालात चाग़ मुतअल्लक़ द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ग़ज़वात और जंगुन सरदी इमाम बुखारी रहमहुल्लाह किताबुल मगाज़ी की अक्सरियत दाग़ी तस्किरा बयान फरमाए रिदा। इंशाअल्लाह मुंग बहुम द किताबुल मगाज़ी दरसुना वक्त वक्त बांदी स्तासु वड़ांदी आरज़ को नंदा किताबुल मगाज़ी न सिर्फ दरी खबर स्तासु वड़ांदी आरज़ कवल गवाड़म यवदा ची द जिहाद फ़लसफ़ा सदा, नंबर 2 द जिहाद माना, नंबर 3 द जिहाद मशरूइयत। द जिहाद फ़लसफ़ा अल्लाह जल्ल जलालुहु इंसान पैदा को मक़सद तख़लीक़ इंसानियत रब्बुल आलमीन बयान फरमाई वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदूना चिमा इंसान और जिन्नात द ख़पल इबादत द पारा पैदा करे दें। हर कल च रब्बुल आलमीन इंसान द इबादत द पारा और ख़पल ताबिदारी और ताअत द पारा पैदा करे वस कदा इंसान द रब्बुल आलमीन फरमाबरदारी ताअत के न रब्बुल आलमीन बहगल जज़ा बदला और सवाब वर्के औ कबिल फ़र्ज़ द इंसान द रब्बुल आलमीन द निज़ाम ना द रब्बुल आलमीन ना फरमानी और द रब्बुल आलमीन द निज़ाम न बगावत के न रब्बुल आलमीन बदी इंसान ल सज़ा वर्के सज़ा बा चिकलहुम द रब्बुल आलमीन द निज़ाम न बगावत बके दो मखकनो उम्मतनु का बगावत करे दे दाग़ी द सज़ा और द ताज़ीब अंदाज़ जुदाम द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत का द निज़ामी इलाहिना और द रब्बुल आलमीन ना फरमानी कही नबिया दाग़ी द ताज़ीब और सज़ा अंदाज़ जुदा दे मखकनो उम्मतन की कबिल फ़र्ज़ यो उम्मत बा द रब्बुल आलमीन द निज़ाम न बगावत उको न रब्बुल आलमीन बाग़ील अज़ाब इस्तिसाली वर्को अल्लाह ब मुकम्मल तौर बांदी आग़ी द सफ़े हस्तैना ददी दुनिया न मुकम्मल तौर बांदी मिटावहल रब्बुल आलमीन कुरान की बयान फरमाई फ़कुल्लन अख़ज़ना बिज़ंबी फ़मिन्हुम मन अरसलना अलैहि हासिबा व मिन्हुम मन अख़ज़तहु सैहा व मिन्हुम मन ख़सफ़ना बिहिल अर्द व मिन्हुम मन अग़रक़ना। अल्लाह फरमाई बाज़ी कौमुन अदासी चिमों पागी बांदी तूफ़ान रा उलेगो बाज़ी कौमुन अदासी चागमों पज़मक की वर्दन नकड़ा बाज़ी कौमुन अदासी मों पागी बांदी हवा और सिलेरा उलेगल बाज़ी कौमुन अदासी हगी बांदी सैलाबुन रागला रब्बुल आलमीन हगील अज़ाब इस्तिसाली वर्को अल्लाह मुकम्मल तौर बांदी दुनिया न हगी मिटाव कड़ा वस कबिल फ़र्ज़ न हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत नाफरमानी कई उम्मत की उम्मती इजाबत हम दे उम्मत की उम्मती दावत हम दे उम्मत की काफिर हम दे उम्मत के मुसलमान हम दे वस्कद रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द उम्मत यो फ़र्द यो शख्सियत द रब्बुल आलमीन द निज़ाम न बगावत के द रब्बुल आलमीन ताअत न की बल्कि मासियात और नाफरमानी की न रब्बुल आलमीन चागल ताज़ीब और अज़ाब वर्के न दो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बरकता आग़ी अज़ाब इस्तिसाली न मिलावेगी। अल्लाह स्ता कानून खुदा दे सोक्स्ता द कानून न बगावत के अल्लाह स्ता कानून दा दे सोक्स्ता द दीन और द ताअत और न फरमाबरदारीना बगावत के अल्लाह तो गलत ताज़ीब वर्गे मखकनो उम्मतन न ताज़ीब अंदाज पाज़ाब इस्तिसाली सरो अल्लाह द रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द उम्मत द पारा कम तरीक़ा द ताज़ीब ता मुतअय्यन कड़ी दा ज़मा मुहतरम अल्लाह जल्ल जलालुहु द ताज़ीब द उम्मती मुस्लिमा द पारा चिकम तरीक़ा मुतअय्यन कड़ी दा द शरीअत पर इस्तिला की मुंग अवतासु आग़ी त जिहाद वायो
مخکنی امت د تعذیب د پاره چې الله کومه طریقه مقرر کړی و هغه به عذاب استیصالی و د حضور پاک د امت لپاره چې کومه طریقه متعین ده هغه ته مونږ او تاسو جهاد وایو جهاد د حضور پاک د امت د پاره یو نعمت ده د کافر د پاره هم نعمت د مسلمان د پاره هم نعمت د کافر د پاره نعمت داسي مخکنو امتونو کې کافر به هغه باندې به عذاب راتلو هغه به عذاب استیصالی و د جهاد د برکته د حضور پاک په امت باندې عذاب استیصالی ناراضي بلکې جهاد د دوی د تعذیب د پاره متعین دی مخکنو امتونو کې چې عذاب براتلو د هغه عذاب په دوران کې د توبې موقبه نه ملاوي دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم امت باندې چې کله عذاب د جهاد راځي هغه تر توبې توفیق ملاویږي مخکنو امتونو تبا د فکر اور د سوچ مقنه ملاوي دا د حضور پاک مبارک صلی الله علیه وسلم امت تا د فکر اور د سوچ مقمیلاویږي جهاد د کافر د پاره هم نعمت جهاد د مسلمان د پاره هم نعمت کبل فرض دا مسلمان مجاهد دی دا به یا غازی وي یا به شهید وي کبل فرض غازی دا مقام او مرتبه او مخ احادیثو کې راشي کدا شهید دی بیا هم دا مقام او مرتبه قران ذکر کړي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون الله غلهم مقام و مرتبه ورکي گویا جهاد د دې امت د پاره نعمت که کافر دی د هغه د پاره هم نعمت دی زکه د جهاد د برکته اسهل شکر د عذاب الله د دې امت مسلمه د حضور پاک د امت د کافر د پاره متعین کو او د مسلمان د پاره هم نعمت دی چې مسلمان یو طرف ته خپل دشمن په خپل لاس باندې قتلې نو دا باعث سکون اور اطمینان دی او بل طرف ته دا باعث اجر و ثواب دی نمبر 2 جهاد معنی صدا جهاد د جهاد نوته دی جهاد ویلې کیږي صدا ویلې کیږي جهاد د جهاد نوته دی د جهاد معنی دا کوشش کول مشقت اٹھانا مشقت اور سختی اوچتول اصطلاح کی جہاد ویل کیږي بذل الوسع والطاعة بالقتال في سبيل الله بالنفس والمال واللسان او غیر ذلك خپل ټول وس خپل ټول طاقت د رب العالمین د دین د سربلندۍ د پاره په قتال فی سبیل الله کې خرج کولو ته جهاد ویل کیږي دو الفاظ استعمالیږي یو قتال لے بل جهاد دے جهاد عام دے قتال خاص دے اکثریت کا بالفرض مطلقاً کا مطلقاً جهاد ذکر شي نو بیا د دین مراد قتال وي کا قتال ذکر شي نو بیا هو قتال متعین دی قرآن پاک کې چې بکمزي کې د جهاد تذکرہ راغلی دا بعض حضرات د تبلیغ په فضائلو کې د جهاد آیاتونه بیانې ها په فضائلو کې کا په معنی لغوي سره بیان شي نو بیا ټیک دا او کم زجر او توبیخ چې په جهاد باندې راغلي دي د زجر او توبیخ د پاره کم آیاتونه او احادیث د جهاد په باره کې دي نو د تبلیغ د پاره او نور د دین د کارونو د پاره بطور زجر او توبیخ د جهاد آیاتونه نشي بیانولې ځکه الته کې د جهاد نه مراد شرعي جهاد مراد ده نمبر 3 د جهاد مشروعیت د ټول اولنې آیت د جهاد د مشروعیت باره کې کم وو بعضی مفسرین فرمایي اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا دا اولنې آیت ته چې د دې آیت د وجنه جهاد فرض شو بعضی مفسرین فرمایي اولنې آیت چې داغي د وجنه جهاد فرض ده ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم ان الله اشترى من المؤمنین څنګه
इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फ़ी सबीलिल्लाह फ़यक़तुलून व युक़तलून। बाज़ी मुफ़स्सिरीन फरमाई चिदा अवलनी आयत्ती चिद जिहाद द फ़र्ज़ियत द पारा नाजिल शवे दे। बाज़ी मुफ़स्सिरीन फरमाई द टूल न अवलनी आयत चिद जिहाद द फ़र्ज़ियत द पारा रागले दे। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तातदू दक़ आयतें। लेकिन राजिह कौल बदी की दादी ची उदिन लिल्लज़ीना युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू द टूल न अवलने दक़ आयतें चिदा द जिहाद द फ़र्ज़ियत बारे की नाजिल शवे दे।